अच्छा जी, पहले तो ये बताइए, ये जो एक कारपेट पड़ा हुआ है यहाँ पे, रग सा पड़ा हुआ है, ऊँट के बालों का कंबल, जा ये ये सहराओं में इस्तेमाल होता है जहाँ सर्दी वो पड़ती है कि इंसान तो क्या, खुद रेत ही जम जाती है, पत्थर भी जम जाता है। सिर्फ ये नहीं, ये है, वो है, वो है। फिर मैंने अर्ज किया था कि ऊँट की हर जिंदगी में खैर होती है। जी जी जी। इसके ऊपर सोने वाला जहाँ सर्दी से बचता है, वहाँ बड़ी खतरनाक बीमारियों से बचता है। अरे अच्छा। ऊँट की जिंदगी इंसानी जिंदगी के साथ है। बहुत बड़ी बीमारियों से, ऊँट के बालों से बने हुए जो कंबल होते हैं, उनसे बड़ी बड़ी खतरनाक बीमारियों से बचता है। आज भी सहराओं में, हमारे पाकिस्तान में खुद, ये ऊँट के बालों से चारपाइयों के बान बनाते हैं, कंबल बनाते हैं, बिछौने बनाते हैं, ओढ़नियाँ बनाते हैं। तो वो जिंदगी है। क्यों? एलर्जी इसमें नहीं है। इसमें एलर्जी नहीं है? वाह। एलर्जी जो है वो बस उसको मैं पीस की एलर्जी कहूँ या एलर्जी कहूँ, इसमें नहीं है। तो ये इसको खोल के जो आपने रखा हुआ है, बाकी भी जो हम देख रहे हैं, तो ये इसमें अगर इसको फोल्ड करके रखेंगे तो क्या होगा? ये खराब हो जाएगा या अच्छा, क्या होगा? असल में इसको हवा चाहिए, अच्छा, इसको खुला माहौल चाहिए। ओके। क्योंकि ऊँट अपनी जिंदगी में खुले माहौल में रहा खुले है, माहौल में, खुली हवाओं में बिल्कुल, रहा है, बिल्कुल, बिल्कुल। खुली फजाओं में रहता है। अल्लाह हू अकबर। और उसकी जिंदगी में अल्लाह ने हैरत अंगेज निज़ाम रखा है। आपको अजीब बात बताऊं, ऊँट के अंदर एक मस्ती आती है, एक वक्त आता है उसके मुंह से झागे निकलती है, जी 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 जी, बिल्कुल और बिल्कुल। बड़ी जुबान फुलाता है, फुलात, जो बिल्कुल नर सही, ऊँट है। बिल्कुल सही, ठीक हाँ है, जी, हाँ जी। उसकी जो झाग है ना, वो झाग अगर लेके पताशे में डालें, पताशे में, बताश, जी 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 जी। और उसकी झाग डाल के वो पताशा एक सुबह शाम खाएं, झाग। झाग। बल्कि बाज लोग ऐसा करते हैं कि उसके ऊंट वाले को कहते हैं, वो उसके मुंह पे पताशा डाल के पताशा उससे तरबतर कर देता है, करता है, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल और वो ठीक। खा लें। जी जी। बे औलादी के लिए, कमजोरी के लिए और फिटनेस के लिए फिटनेस लाजवाब के चीज। लाजवाब, अरे अल्लाह हू अकबर, वाह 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 वाह। ये अच्छा कह रहे हैं आप, साथ साथ बताए जा रहे हैं। ये इस पर ये देगचियाँ और सारा कुछ, ये क्या है? बर्तन के बर्तन भरे हुए हैं। आप वो बर्तन का ढकना उठा के देखिए, वो बर्तन भी म्यूजियम में भरा हुआ है। अरे, ये जो ऊपर हम देखते हैं, ये बकरे की छाल है, ये नेस्ट है, ये सारे लगे हुए, ये भी खास तौर पे ये कहीं से देखिए, आए ये हैं, क्या मशकीज़ें है? हैं, ये मशकीज़ें ये हैं, जी मशकीज़ें हैं। जी जी। और ये भैंस की खाल का रस्सा है, अच्छा, और इसी से एक डोल है, वो डोल है, वो डोल है, वो जो ऊपर लटके हुए लटके हैं, हुए जी हैं। जी जी जी। ये सहराओं में बहुत गहरे पानी के कुएं, उसके जरिए से ऊंट आगे खींचता है। एक फिरकी सी होती है, वो यहाँ पड़ी है, वो भी पड़ी है घिसी हुई, मैं आपको दिखाता हूँ। जी जी। उसी के ऊपर से रस्सा फिर पानी से नीचे बड़ा सा डोल खींच के लाता है, जिसे इंसान नहीं खींच सकते। और ये वो वाला रस्सा है ये वो रस्सा है, उसमें, ये वो रस्सा और है ये जी। बड़े प्यारे प्यारे घोंसले जो हैं, ये परिंदों ने बनाए हैं परिंदों घोंसले, बनाए हैं। वाह, परिंदों वाह, ने वाह। बनाए। आप हैरान होंगे, इसमें लोहे की तारें भी रखी हैं। अच्छा, उन्होंने वो मतलब पूरा दरख्त कटे तो मैं फिर वहां से ले आया। अच्छा, वो जो है फिर वहां से ले आए जी, यहाँ पे, जी, बिल्कुल जी। जबरदस्त। और ये जो एक, ये पुराना लोटा है, भारी देखें कितना वाह है। वाह, जबरदस्त जबरदस्त। लकड़ी के पीसेस, और ये चक्की, और चक्की वो पड़ी हुई है। वाह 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 वाह। तो ये भी कहीं ऐसी ही किसी जगह से ये जी सारा हाँ, कुछ है पुरानी चीजें जिसमें? निकली हैं। चूंकि मेरे पास जगह नहीं है, जी तो जी। मैंने फिलहाल तो रख दिया है। ये इसका आप जिक्र कर रहे थे। ये भरे हुए हैं, ये देखें ना, वाह ये वाह, बर्तन भरे हुए भरे हैं, हुए हैं इसमें इस चीज़ से, सारे, जगह ही इस चीज़ से, नहीं है, इस चीज़ से। कहाँ से लाए। अरे अरे, ये भी इसी तरह से, ये सारा? ये पुराना व्हील है, पुरानी रेड़ियां होती थी, जी बैल जी रेड़ियां, जी जी। जो जिसके आगे पुराने पहिए होते थे। ये पुरानी जी। जूतियां हैं, ये जूतियां हैं। वाह, ये भी बड़ी ये भी जूती पड़ी है। ये कितना कितना पुरानी होगी ये इसमें? मैं हटा लूं, ये जूतियां पड़ी हैं। ये वो जूती है जिसका हम जिक्र कर रहे थे ये भी उस छोटी, ये प्रोग्राम के बच्चे की अंदर। जूती जी है, जी जी। ये बड़े की जूती है। ये पहन लेते थे, जी, और ये बिल्कुल, आप कह रहे हैं कि ये पहनने के बाद जो है कोई ऐसा मसला, नहीं। कोई बीमारी, कोई चीज़, कोई कुछ नहीं। और नहीं। ये ऐसा कि एक लिंक है बॉडी के अंदर, जी, क्योंकि अभी भी जो डॉक्टर्स हैं वो पैर से ही मसाज करके वो ऐसे। सारा कुछ, हार्ट के बीमारियां और सारा कुछ उसी से कर रहे हैं। तो ये एक ऑटो मुसलसल का एक चल रहा होता था फितरत है। फितरत के साथ। वाह वाह वाह। अच्छा हज़रत जी, ये वो ऊँट की हड्डियाँ जो आप कह रहे थे कि ये सारा कुछ है, और अगर मैं ये पकड़ूं, हाँ, ये ऊँट की खोपड़ी है। ऊँट की खोपड़ी, आप देखें ना, पूरा ऊँट का पूरा सर, उसका पूरा देखिए। जी जी। अच्छा, ये ऊँट का पूरा पाँव पड़ा है। अरे,
ये देखो ना पूरा पाँव खुश्क पड़ा है, जी जी। पूरा पाँव पड़ा। तो ये आप कहाँ से कब से जमा कर रहे हैं और कब से ये मैं सहराओं में जाता हूँ। अच्छा वहाँ ऊँट मर जाता है तो पर मरा हुआ ऊँट गल जाता है, उसकी हर चीज़ खत्म हो जाती है। तो खास तौर पे जाते हैं या इस काम के लिए जाते हैं? मैं रूहानी महफिलों के लिए जाता हूँ, सहराए बहावलपुर के आखिर में बॉर्डर तक। अरे तो वहाँ शिकार तो मेरा शोबा नहीं है, जी जी। लेकिन मैं इन चीज़ों में जगह जगह अगर बिखरी हैं तो फिर अपनी गाड़ी में डाल अच्छा देता हूँ। एक तो आपने बताया कि जादू के हवाले से जो है वो ऐसी चीज़ें ऐसी असर नहीं करती हैं जहाँ पे ऊँट की चीज़ें हों और ऊँट की हड्डियाँ हों, और दूसरा आपने बताया कि दीमक भी नहीं बहुत होती है। ज़्यादा। दीमक का इससे क्या ऐसा ताल्लुक देखिए, इसमें? ये मखलूक है ना, जी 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 इसके जो जितनी भी हशरात हैं, जी जी इसकी अल्लाह जल्ल शानहू ने इसका जो हाकिम बनाया है, जिस तरह रिजालुल गैब है, जी, निज़ाम जी, तो अल्लाह चलाता जी है। जी बिल्कुल। क्या फिर अल्लाह फिर इसका मतलब है फरिश्तों का मोहताज है? नहीं, नहीं फरिश्ते ये काम करते हैं। ये इसी तरह अल्लाह का निज़ाम है, अल्लाह ने निज़ाम को दुनिया को असबाब में, इसके एक हाकिम है, उनका नाम है कबीकिज। कबीकिज, हाँ, कबीकिज। इसके हाकिम किसके किसके? हशरातुल अर्ज़ के, दीमक, चिंटियाँ, कीड़े मकोड़े, सांप, बिच्छू, ज़मीन के नीचे रेंगने वाले। उसकी हमारी पुरानी रूहानियत की मोतबर किताबों में उनका नाम जो है वो कबीकिज है। कबीकिज। अच्छा कबीकिज। अच्छा, जो कबीकिज इसका जो मौक्कल है, उसका सारा बिछौना, उसका सारा निज़ाम ऊँट की हड्डी के साथ है। उसके थ्रू इस पूरा सिस्टम चल रहा है। सारा उनकी हड्डी अल्लाह के का थ्रू। निज़ाम है, अल्लाह अपने अमर से चला रहे, उसके सारा निज़ाम कबीकिज है, उसकी ऊँट की हड्डी इसके साथ, उसका सब कुछ बना हुआ है। और ये जो दीमक है, ये कबीकिज नाम से भागती है और उनके बिछौने ऊँट की हड्डी से भागती है। ऊँट की हड्डी से भागती है। अरे अरे अरे, तो ये जो अभी जो दीमक किल सेंटर और ये वो पता नहीं क्या क्या बने हुए हैं, तो ज़्यादा आसान नहीं था कि अगर वो, लेकिन किसको इतना इदराक और इतना पता उसको? आपने तो पूरा एक शेल्फ यहाँ पे ऊँट की हड्डी का जो अभी है बहुत बनाया सारी हुआ है। हैं। अभी ये पीछे यहाँ पे ये भी पड़ी हुई है, ये सारी ये चीज़ें उसकी पड़ी। पूरा ये कमर बैकबोन है। हाँ, जी हाँ। कमर, हाँ जी। सारी। वाह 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 वाह। उसमें और ये यहाँ पे अगर हम आए, ये भी वही ऊँट के ये बालों ऊँट का ये बाल, ये भी वही सारे चीज़ है वही उसमें। अब देखो ना, इसमें बर्तन सारे भरे हुए हैं, भरे हुए हैं। पुराने ये गिलास, डिस्प्ले प्लेट। होने चाहिए, लेकिन वो ऑब्वियसली जगह की तंगी की वजह से जगह ये सारा कुछ उसमें। और ये शहद का छत्ता है। वाह वाह वाह। ये पुराने मशकी से नहीं, डोल हैं उसके निकालने के, पानी निकालने के, बिल्कुल पुराने वो डोल हैं। बिल्कुल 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 बिल्कुल। ये जो खस्ता हो गए, जी और जी। सहरा वालों से मैं फिर उनसे ले आया। अरे वाह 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 वाह। ये आपने कोई चीज़ जहाँ से मिली वो आपने छोड़ी नहीं है। ये थोड़ी सी मॉडर्न एज आ गई है सर यहाँ पे तो हेलमेट भी आ गया ना सर, ये तो वाह वाह वाह। ये वर्ल्ड वॉर का है, कब का है सर? मुझे तो उसी दौर का लग रहा है उसमें। और ये पानी की थर्मस भी है और सारा कुछ, जो चीज मिली पुरानी इसमें। वाह वाह, ये थोड़ी सी मॉडर्न एज आ गई। रेडियोस, वाह वाह। रेडियो स्टार रेडियो 1960 का है, 1960 ये का, लिखा हुआ है। वाह वाह वाह। टाइपराइटर और फिलिप का। ये चीजें आज के दौर में बच्चों को कहाँ पता होंगी। गिटार भी है सर, एक जी। प्रोजेक्टर भी है, वाह वाह। घड़ियां उस दौर की, ये बड़ी जोर से अभी भी मेरे कानों में इसका अलार्म बड़ा तंग करता होता था सर। क्योंकि जवानी की नींद हो गई। जवानी की नहीं हुई ना। और ये वो वाला अलार्म कर्र वाला जो है ना उसमें। ये जवानी। और ये बाइनोकुलर्स, दूरबीन, वाह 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 वाह। कैमरा उस दौर का, वो जो 36 इसके जी, अंदर ऐसे। क्लिक्स होते थे। टेलीफोन, वाह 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 वाह। अगर मजीद आगे चलते हैं, ये जो कपड़ा बनता था इससे जो ये कपड़ा चरखा, बनता था, इससे चरखा, कपड़ा हाँ बनता जी। था। वाह वाह। और फिर इससे एक और होता था ना, जी जी आप देखिए, हाथ को आप यूं घुमाइए, जी। यूं घुमाइए, आपके शोल्डर फिरोज, फ्रीज नहीं होते। फिरोज लफ्ज, फिरोज, हाँ फिरोज, फिरोज, हाँ। फिरोज पत्थर फिरोजा है, पत्थर नहीं बनते, पत्थर नहीं जिसको बनते। फ्रीज कहते हैं। फ्रीज, हाँ, अच्छा अच्छा। पत्थर नहीं बनते, यानी नहीं जिंदगी हरकत में रहती है। वाह और वाह। छाती का कैंसर नहीं होता। अरे अरे, वो जो उस वक्त एक्सरसाइज पूरी एक घर पूरा का एक सारा काम, घर का काम सारा। झाड़ू देना, हाँ और डस्टिंग वगैरह, ये इससे जो है जिंदगी की ये हिस्सा मुतहरिक रहता है। मुतहरिक रहता था। और ये जब ये हिस्सा मुतहरिक होता है, यहाँ बीमारियां नहीं आती। नहीं आती। और वो जो बैठ के काम करना और सारा ये कुछ, चरखा जी, उसी का चरखा हिस्सा उसमें। पड़ा हुआ है। जी जी अच्छा, एक और चीज ये है, जी। ये हमारे पास समावार हैं, ये कश्मीरी, जी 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 ये जी। कश्मीरी समावार है। जी जी। और ये चमड़े की चारपाई है। अरे अरे, ये चारपाई चमड़े की है,
بس اس کی حفاظت اور لائف یہی ہے کہ آپ اسے صرف تیل لگاتے رہیں. اچھا یہ جو ہے یہ اس چمڑے کا بنا ہوا ہے سارا. چمڑے کا بنا، بالکل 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 بالکل. اور اس کو آپ نے اس کو سخت نہیں ہونے دینا چمڑے کو، اس کو جو ہے وہ تھوڑا سا اس کو لگاتے رہیں، اس کو آئلنگ کرتے رہیں اس کی، تو ٹھیک رہے گا اس میں. آپ نے چھت تک چیزیں بھری ہوئی، ارے اللہ اکبر. اور یہ جو یہ آپ نے یہ گھوڑے کا جو سیڈل ہے، مطلب آپ جہاں جہاں گئے نا آپ دیکھیں اس کے اندر بھرا ہوا ہے. جی جی سامان بھرا ہوا ہے، بالکل اس کے اندر بھرا ہوا ہے. اس کے اندر بھرا ہوا اس کی آواز دیکھیں، آواز. ہاں جی، اس کی کھوکھلی آواز نہیں کھوکھلی ہے. آواز نہیں ہے اس میں. یہ وہی ڈول ہے. کتنے سال پرانے چیزیں یہ ہوں بہت گی؟ پرانے ڈول ہیں جو اب بھی استعمال میں ہیں. اور یہ جب دیکھیں اس کو پیمند لگا ہوا، یہاں سے رسیاں ہوتی ہیں اور اوپر جو ہے وہ بھینس کا رسا ہوتا ہے جو اس کو کھینچتا ہے، پانی کو کھینچتا ہے اس میں. تو اس علاقے میں تو اور وہ ہوتا بھی بہت زیادہ نیچے، پانی تو بہت زیادہ گہرا اور کڑوا اور کڑوا. ارے تو یہ بھی کوئی خاص کسی جگہ کی یہ پرانی ٹائلز ہیں، پرانی نقاشی کی ہوئی. آج تو ہمارا پینٹ ایک سیزن بھی نہیں، یہ تو صدیوں پرانی نقاشی ہے اور صدیوں پرانی ٹائلیں ہیں اور آج تک ان کا رنگ نہیں اترا. ارے اللہ اکبر اللہ اکبر. اور یہ ساری چکیاں ہیں، چکیاں، واہ یہ ساری چکیاں پڑی ہیں. اور یہ بھی پھر وہی والا سسٹم ہے، فل باڈی ایکسرسائز اور سارا کچھ سارا وہی چیز ہے. اور اس کا جو نکلا ہوا آٹا ہے وہ بھی، وہ تو پھر زندگی ہے، اس کے اندر بیماری نام کی چیز نہیں ہے، شفایابی کا پیغام ہے. پیغام اصل میں وہ چکی نہیں چل رہی. جی جی اصل میں وہ آپ ایک اور چیز دیکھیں، چکی ہمیشہ اینٹی کلاک چلتی ہے. جی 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 دائیں جی. اور پوری دنیا میں شفایابی کے راز ہمیشہ اینٹی کلاک ہوتے ہیں. اینٹی کلاک وائز یہ کلاک ہے، یہ کلاک وائز ہے. ہاں جی ہاں جی، اینٹی کلاک. اور ہمیشہ سنت زندگی اینٹی کلاک، یہ دائیں طرف سے. اس میں بڑے راز ہیں. سائنس نے اسے اینٹی کلاک کہہ دیا، ہم اسے دائیں راستہ کہتے ہیں، دائیں طرف کہتے ہیں. اور اس میں صحت یابی کے راز، شفا یابی کے راز، حفاظت کے نظام، حادثات سے حفاظت اور تحفظ. خانہ کعبہ کا طواف بھی جو ہے اینٹی کلاک وائز ہے، اس میں پورا نظام یہی. تو یہ شیر کا پورے کا پورا چیتے کا پورا جسم ہے اور اس کو ہم نے اونٹ کی کھال پہ رکھا ہوا ہے. اس کا پورا حصہ جو ہے سر اس کو محفوظ کیا ہوا ہے. آپ اس کے ناخن دیکھیے جی، ناخن ابھی تک ہیں. اور یہ گفٹ آیا ہے یا خود شکار کیا؟ بس یہ اصل میں جب طلب ہوتی ہے نا، پھر طلب پہ ساری راہیں کھلتی. ارے اللہ اکبر. شکار کا شوق نہ بالکل بھی نہیں؟ بالکل. وجہ اس کی وجہ ہے تو آپ جس علاقے سے ہیں وہاں کا تو ایک پورا اصل میں میں ایک پرانے قدیم شہر سے میرا تعلق، لیکن شکار اس لیے نہیں کہ فطرت اور زندگی کو جینے دے اور فطرت کو رہنے دے. کیونکہ یہ فطرت ہے. میں شکار کو حرام نہیں کہتا، پر میں کہتا ہوں آج کے دور میں شکار کی ضرورت نہیں. گوشت اتنا ہو گیا ہے، ان کو جینے دیں، سروائیو کرنے دیں. ارے ارے واہ واہ، خوبصورت. ایک مغلیہ دور میں پرانے بادشاہوں، راجوں مہاراجوں میں ایک وقت ایسا تھا کہ شکار کے لیے 10-12 سال کے 8-10 سال کے بچے بطور چارہ استعمال ہوتے تھے. اسے چارہ کہتے تھے. جنگلوں میں اونچی مچان بنائی جاتی تھی. چیتے کے شکار کے لیے بچے کو بوری میں ڈال کے اس مچان کے سامنے جہاں تیر لے کے یا بندوق لے کے بیٹھا ہوتا تھا، بچہ شور کرتا تھا. اس کی شور میں وہ چیتا شیر آتا تھا، اس کو چیرتا تھا. ادھر بچہ بھی مر جاتا تھا، ادھر نشانے سے شیر بھی مر جاتا تھا. اور راجوں مہاراجوں کا شوق پورا ہو جاتا. نہیں، ایسے شوق تو رہنے دیں. یہ ایک تاریخ ہے اس میں. یہ ٹائل سر، یہ ٹائل. اچھا ایک چیز یہ ہے، یہ کھار پڑی ہے. یہ صحرا میں ایک بوٹی ہوتی ہے، صحرا میں، جی جی صحرا میں ایک بوٹی ہے، اس کو جلایا جاتا ہے، اس سے ایک کھار بن جاتی ہے. یہ ہمارے ایٹمی نظام میں بہت استعمال ہوتی ہے. لیکن ہاں ایٹمی نظام میں بہت، اور پہلے کپڑے اسی سے دھوتے تھے. اچھا. اور پھر اس کی شفایابی کی پوڑیاں بنتی ہیں مختلف بیماریوں میں، صحرائی لوگ بناتے ہیں. یعنی یہ بوٹیوں کی راکھ ہے جو جمع ہو چکی ہے اور سخت بن چکی ہے. سٹون ٹائپ پہ چیز بالکل ایسی ہے. یہ جڑی بوٹی آپ دیکھیں، اس کی شکل راکھ کی شکل. جی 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 جی. فطرت ہے. تلاش کرتے جائیں تو چیزیں ملتی کیا ملتی جاتی ہیں فطرت میں. نارائن نواس.
جی ہاں، ایک جگہ یہ میں نے دیکھا تو وہ انہوں نے اٹھا کے اس کو پرے رکھا ہوا تھا. ایک ہمارے یہاں ملتان کے ساتھ شہر ہے کیروڑ پکا, جی جی وہاں گیا تو رکھا ہوا تھا. کر یہ نحوست ہے, یہ میں مجھے دے دو. میں کہا نحوست میں خود ہی سنبھال لوں گا. یہ پرانی چیز ہے. واہ واہ واہ. یہ دودھ کے لیے, لسی کے لیے. لسی کے لیے. واہ واہ واہ. اچھا یہ چیزیں ساری وہی ہیں جو آپ بتا رہے تھے, شولڈرز کا اور سارا. آپ ایک چیز اور دیکھیے, جی جی, یہ جو پڑا ہے نا سانچا, یہ ملتانی مٹی, کاغذ, بھوسا, بورا, ماش کی دال, اس کو ملا کے ایک برتن بنا ہوا ہے. ان چیزوں کو ملا کے برتن بنا ہوا ہے. یہ ارے پرانا, ارے واہ واہ واہ. واہ یہ واہ پرانا برتن اسی کو ملا کے بنا ہوا ہے. یہ برتن, یہ والا برتن. ہاں جی ہاں جی. یہ اسی کو ملا کے. اور یہ جھروکے, یہ سارا کچھ. یہ ایک ماڈل ہے بہت پرانا. اوف. اچھا یہ پرانے دور کا پائپ ہے. جی جی. اس کو آپ سیوریج کہیں گے, کیا کہیں گے؟ ہاں جی, وہ پائپ ہے, سیوریج پائپ. اچھا, یہ پرانے دور کا. واہ واہ. اور یہ ایک چولہا بھی پڑا ہوا ہے. جی ہاں, چولہا اس دور کا. انگیٹھی ہے. انگیٹھی. یہ اصل میں انگیٹھی ہے. انگیٹھی. اچھا. اس میں انگارے رکھ کے اوپر دودھ کی پتیلی رکھ دی, کمرے میں رکھ دی, کمرے میں انگیٹھی ہے یہ. ارے واہ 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 واہ. پنجرا. سر یہ تو ایک ایک چیز نا, وہ بلکہ ضروری ہے اسی چیز کا. یہ کاپر کا ہے, یہ تانبے کا ہے, بلکہ اس کا وزن ہے 5 کلو 444 گرام. یہ اس کا وزن ہے 10 کلو 246 گرام. اوف, 10 کلو کا وزن. یہ کیجی کا وزن ہی ہے, بہت زیادہ. اوہ اوہ اوہ. یہ بہت قیمتی چیزیں ہیں جو نظام میں بس تو جہاں سے حضرت جی یہ تو پھر پورا کا پورا ایک آپ کو میوزیم بنانا پڑے گا. یہ تو اب ہمیں نہیں, اللہ دے گا جگہ اپنے غیب کے خزانے سے انشاءاللہ. کیونکہ یہ ایسے تو ابھی تو آپ جس طرح سے بتا رہے ہیں کہ بہت سارا کچھ تو ابھی وہ برتنوں سے نکلا ہی نہیں ہے, وہ اس میں ڈمپ کیا ہوا ہے. اور بھی سیڑھیوں سے اوپر آ رہے تھے تو سیڑھیوں کے ارد گرد بھی سارا کچھ جو ہے وہ اس میں آپ بتا رہے ہیں کہ اوپر فلور ایک الگ ہے, اس فلور کے اوپر بھی اس میں بھی یہ سارا کچھ پڑا ہوا ہے. سر یہ رائل بنگال ٹائیگر کا اصلی سر, اس کو بھی محفوظ کیا ہوا ہے ابھی, بلکہ کچھ عرصہ پہلے یہ خراب ہو گیا تھا. ارے پھر اس کو ہم نے محفوظ کیا, حنوط جسے ریزرو کہتے ہیں, اسٹف کہتے ہیں. جی جی. تو یہ ہم نے کرایا. اسی طرح یہ سینگ ہے, اس طرف یہ ہرن ہیں سارے. جی جی جی. یہ بھی اسی جو ہے زندگی کا حصہ ہے. ادھر اندر کوائنز ہیں کیا ہے سر؟ جی ہاں, یہ اندر جو ہے یہ پرانے سکے ہیں, پرانے سکے. پرانے سکے. اچھا وضاحت یہ کر دوں کہ یہ جانور یہ ذبح کیے ہوئے مجھے ملے ہیں, یہ میں نے نہیں کی, خود نہیں کیا, میرا شکار شعبہ نہیں, شوق نہیں ہے, شوق نہیں ہے, شعبہ ہی نہیں. یہ مجھے ملے ہیں کہیں سے تو میں نے ان کو لٹکا دیا ہے. تو یہاں یہ سکے ہیں سارے, جی جی. اس کے اندر باہر اور پرانی چیزیں ہیں, یہ چیزیں ہیں ساری. اور سکے بھی کتنے, کس دور کے, کس ٹائم کے ہیں؟ بہت زیادہ پرانے سکے ہیں, بہت پرانے بھی ہیں, نئے بھی ہیں, اور بہت زیادہ پرانے بھی ہیں, اس سے زیادہ پرانے بھی ہیں. واہ واہ واہ. جی اچھا, آپ نے اب ہم اگر مین آپ کے سائٹ پہ چلتے ہیں جہاں پہ آپ نے جو ہے بہت سارے مزید چیزیں پڑی ہوئی ہیں, تو ادھر چلیں ہم اس میں. جی. ارے اللہ, یہاں سے شروع کر رہے ہیں. اچھا, اس میں دو چیزیں ہیں, ایک ہاتھ کے لکھے ہوئے قرآن ہیں اور کتابیں ہیں, اور ایک پرانے پرنٹ شدہ چیزیں ہیں. دیکھیں یہ ہاتھ کا لکھا ہوا مخطوطہ ہے, یہ پرانا ہاتھ کا لکھا ہوا ہے. بالکل. یہ پرانے ہاتھ کا لکھا ہوا ہے, وہ ہاتھ کا, یہ ہاتھ کا لکھا ہوا. یہ پرانی پرنٹڈ قرآن پاک ہے جو پرانی پریس میں ہوتا ہے. یہ حضور کے روضہ کے اندر کا غلاف ہے, جالیوں کے اندر کا غلاف ہے. یہ جالیوں کے اندر کا غلاف. یہ تو بہت ہی ریئر, یہ تو بالکل بہت کم لوگوں تک. اور یہ غلاف کعبہ ہے, یہ غلاف کعبہ ہے. اس کی حفاظت کے لیے ہمارے پاس پورا نظام ہے, ٹیمپریچر کنٹرول کا سارا چیز کا. یہ روضہ کے اختر کے اندر کا غلاف ہے. اچھا, سرخ اور سبز دونوں ہیں. جی, وہ پچھلا سبز تھا, اور یہ جو ہے یہ میں آپ کو اس کا دکھاتا ہوں. یہ وہی پرانی کتاب ہے, اور یہ بھی ہاتھ سے لکھی ہوئی ہے سارا. نہیں, اس میں یہ پرانے پرنٹ ہیں, اس میں پرانے پرنٹ ہیں. یہ ہاتھ کا لکھا ہوا ہے, باقی پرانے پرنٹ ہیں. جی. اور یہ حضور کے روضے کا غلاف ہے. یہ عصا ہیں پرانے, اس میں کوئی ہاتھی دانت کا ہے, کوئی صدف کا ہے, کوئی زمرد, یا یہ دیکھیں عقی اس کا ہے, فیروزے کا ہے, اس میں زمرد ہے. بہت زیادہ یہ عصا ہیں. یہ کنہوں نے استعمال کیا؟ کچھ بزرگوں سے منسوب ہیں, کچھ بڑوں کی ہیں. یہ حضور کی جالیوں کے اندر ہم باہر کھڑے ہوتے ہیں, سرخ اور سبز غلاف پڑا ہوا ہے.
یہ جو جن کے یہ pieces سبز ہے بڑے ہیں اور وہ سرخ ہے. وہ سرخ ہے. اللہ جی اور ہم ان جالیوں سے ہمارے ایکسیس یہاں تک جی ہو ہی نہیں یہاں پاتے تک اس میں یہاں تک اس میں اندر ہم نہیں جا سکتے جا سکتے. اور پھر اس کے اندر کوئی نہیں جا سکتا. ادھر سے پھر آگے بالکل یہاں بھی خاص لوگ ہی صرف بس وہی وہ جو ہیں وہاں پہ اس میں اس کے علاوہ اور یہ تو کوئی بھی نہیں اس کے بعد تو کوئی بھی نہیں. کچھ نہیں. اس کا غلاف ہر سال نہیں بدلا جاتا. ہر سال نہیں بدلا جیسے کعبہ کا غلاف ہر سال اس کا نہیں بدلا جاتا. جی ارے اللہ. اور یہ اصلی جھاڑو ہے کعبہ کے اندر کا اور یہ کاپی ہے. یہ بردہ یمانی جو ہے قصیدہ بردہ شریف. جی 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 یہ بردہ تھا اس شکل کا تھا. بردہ کہتے ہیں چادر. جی جی. اور سلائیاں. اور یہ کعبہ کے اندر کا غلاف ہے. اچھا روضہ کے اندر کے غلاف اور کعبہ کے غلاف کا فرق یہ ہوگا کہ وہاں حضور کی شان میں آیت ہوں گی یہاں اللہ کی یا حنان یا منان اللہ اکبر ہدی للناس ہدی للعالمین اول ووضع للناس ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین. قرآن کی کعبہ کی یہ کعبہ کے اندر کا غلاف. یہ ریاض الجنہ کا قالین ہے. اللہ اکبر. میں ترمذ گیا تھا. جی جی جی. وہاں کے ایک درویش نے یہ ہدیہ ان کی شفقت سے ملے تھے. ترمذ میں ساتھ تسبیح بھی ہے ساتھ. جی جی. یہ بھی کعبہ کے اندر کا غلاف. اور یہ بڑوں کے میرے مرشد ان بڑوں کی کچھ تبرکات ہیں. یہ حضور فلسطین میں شعیب علیہ السلام کا. یہ ایک پرانے بزرگ کی تلوار. یہ بھی وہی پرانی یہ ہاتھ کا لکھا ہوا مخطوطہ ہے. یہ پھر پرانے مطبوع ہیں. کعبہ کا غلاف ہے. یہ بھی پرانی کتابیں ہیں. یہ بھی غلاف کعبہ ہے. یہ بھی غلاف کعبہ ہے. یہ دیکھیے یہ ریاض الجنہ کا قالین ہے. ارے اللہ اکبر. یہ بھی. یہ کتنا عرصہ لگا آپ کو سب کچھ جمع کرتے ہوئے حضرت جی؟ عطا ہوتی گئی. اور یہ سوری یہ بھول گئے. یہ قالین ہے مسجد اصحاب صفا کا 9/14 کا پورا قالین ہے. پورا قالین ہے یہ پورا جو وہاں پہ بچھا ہوتا ہے. جی بچھا ہوا ہوتا ہے. ارے واہ. یہ کب آپ کے پاس آیا؟ بس آ گیا. اللہ اکبر. کتنا عرصہ ہو گیا؟ یہ پورا میزاب رحمت کے نیچے کعبہ کا. اللہ اکبر. یہ پورا کعبہ کی پٹی ہے. تو یہ زیارت کے لیے سب کے لیے یہ کھلی جمعرات کو زیارت اس کی ہوتی ہے. اس میں. واہ. یہ زیارت یہ غلاف کعبہ. اچھا یہ چیز دیکھیے حضور تنے پہ تشریف فرما کے منبر مسجد نبوی پھر مجمع بڑھ گیا. تو ایک بہت بڑے تاریخ دان ہیں مدینہ منورہ میں. انہوں نے وہ درخت جس سے یہ تنا بنا یہ منبر بنا اس درخت کی ہسٹری منبر کی تاریخ پوری حوالوں کے ساتھ کہ منبر حضور کا ایسے تھا. ارے اللہ اکبر. اور اس درخت کی پوری ہسٹری لکھی ہوئی. جی تاریخ اس کی شکل اس درخت کا پورا. اللہ اکبر. یہ کوئی ہسٹورین کمال ہے اس نے تو. جی. اور یہ عقیدت ہے یہ کہاں سے لوگ کیسے کن چیزوں کے لیے کتنا وقت نکال کے سارا کر کے. اللہ اکبر. اور یہ جی ہاں یہ پرانا قرآن پاک چھپا ہوا 1313 ہجری کا 2014 کا آگرہ انڈیا کا چھپا ہوا قرآن. ہاتھ کا لکھا ہوا نہیں یہ پرانی پرنٹنگ ہے. حضرت جی آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ. اور ہم یہی آپ سے درخواست کرتے رہیں گے کہ جب ہم آپ کو تنگ کریں آپ تنگ ہو جائے کیجیے گا. بہت شکریہ بہت شکریہ. تھینک یو. جی بتائیے گا یہ کیا کس طرح سے کیسے کیا عمل ہے؟ دیکھیے جی جب اللہ کی ذات پہ پیشانی ٹکے گی نا اسی کی ذات تو اس کو یہ جھکنا بہت پسند ہے. اللہ لوگ آتے ہیں اس تسبیح پہ جس پہ لاکھوں کروڑوں درود پاک کلمہ اخلاص پڑھا ہوا ہے. یہ کھجور کی گٹلیاں ہیں. ارے اللہ آپ دیکھیں گھسی ہوئی ہیں. جی. اس کو گلے میں ڈال کے اور پھر اس اللہ کے نام پہ اور قرآنی آیات لکھی ہیں حروف لکھے یہاں پیشانی جو ہے وہ ٹیکتے ہیں اور پھر دیکھیں یا تواب پڑھتے ہیں کہ مولا تو توبہ کرنے والے کو پسند کرتا ہے. اور پھر اس سے لا علاج بیماریاں ٹینشن بے خوابی یہ سارے مسائل اس کی وجہ سے حل ہوتے ہیں. یہ ایک ہی چیز ہے. یہ پہلا جی ہاں یہ اس کے عددی نقش ہے جی. یہ اس کے بعد اگلی پیشانی یہاں ٹیکتے ہیں. اوکے. اور یہ بھی ساری پریشانیاں اور سارا کچھ ان کے حل اس کی پریشانیاں اس کا ہم نے یہ لکھا ہوا ہے. اچھا جو صاحب یہاں نہ آ پائیں وہ ویسے اس یا توابو کے نام سے بہت زیادہ کر سکیں اور اسی طرح سے بہت تاثیر ہے اس میں
क्योंकि रब को नदामत पसंद है, एक्सक्यूज मी अल्लाह को पसंद है। अल्लाह अकबर, बंदों को अगर पसंद है तो अल्लाह को उससे ज्यादा पसंद पसंद है। एक्सक्यूज मी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह। और ये जादू ये शिकन जी हाँ, तिलिस्माती खंजर जो हैं ये हैं, इसके ऊपर हमने कुरान पाक के वो हुरूफ हैं जिन पे नुक्ता नहीं है। अल्लाह अकबर, 13 कुरान के वो हुरूफ हैं जिन पे नुक्ता नुक्ता नहीं नहीं है। उन्हें हम हुरूफ सवामित कहते हैं। सवामत कहते हैं, नुक्ता नहीं है। नुक्ता नहीं है। ये अहदर सस्तो कलमु, कलमो, ये अहदर सस्ता अलिफ हा दाल रा, कोई नुक्ता नहीं। स्वाद सीन स्वाद त्वा आइन, कोई नुक्ता नहीं। ठीक। और काफ लाम मीम वाव हा, कोई नुक्ता कोई नहीं। नुक्ता नहीं। ये पकड़ के इसका अमल है जहां लिखा हुआ है कि खबीस जिन्नात काली चीजें, और उसकी वजह से ये अमल सारा का सारा इस पे लगे हुए आप 41 मरतबा, 11 मरतबा या 21 मरतबा ये कुरानी हरूफ पढ़े। तावीज़ पे लगे खंजर के दस्ते को दाएं हाथ से पकड़ कर पकड़। 11 मरतबा, ये जो जी। दस्ता है इसको पकड़ के। जी। अच्छा। और अगेन द पीपल हु कैन नॉट कम हियर, क्योंकि ये एक मखसूस बहुत लोग जगह आते है, हैं। उसमें बहुत लोग माशाल्लाह आते आपके प्रोग्राम के खातिर हमने हाल खाली कराया है। अल्लाह अकबर जी, वो मैं बिल्कुल देख रहा हूँ सारा। जी, जी। वो सारा किया। अच्छा, वैसे ये रोजाना का होता है ये या रोजाना कोई सुबह दिन से शाम, मुख्तसर? सुबह शाम। ये अदरवाइज सिर्फ जुमेरात का नहीं है, ये नहीं, रोजाना ये तो रोज का हो। रोजाना का है। अल्लाह अकबर। यहाँ हमारे असिस्टेंट बैठते हैं, इस तरफ खवातीन हैं पर्दे के पीछे से, इस तरफ मर्द है। मर्द हज़रत। अच्छा अच्छा अच्छा। तो इसी तरह का बिल्कुल एक ये अमल साथ देते भी है। हैं, दुआ बताते हैं, जिक्र तस्बीह बताते हैं, अरे अल्लाह लोगों को अल्लाह का नाम बताते नाम हैं, जो बताते हैं। मुश्किलात में घिरे गिरे, हारे। वो बताते जी। हैं। और उस साइड पे भी ये सब कुछ इसी तरह से सारा कुछ है? यही खवातीन की तरफ, यही ख्वातीन बिल्कुल की। ऐसी ऐसी। इसी तरह ये सब चीजें जी, वहाँ सब पे भी चीजें। लगी हुई हैं। और ये जब हम यहाँ पे आते हैं, ये देखिए, चरखा- इसका ताल्लुक एक नक्श है या जामे हो, अल्लाह या का जामे। सिफाती नाम है। जी जी बिल्कुल। इसका जितना भी ये अमल है कि कोई बिछड़ गया है, घरों में आपस में तलाकों तक नौबत है, मसाइल हैं, मुश्किलात हैं, ये या जामेओ का अमल है। बिल्कुल सही है। और इसको और अमल इसमें है किस नक्श, इसमें तावीज़ डालते हैं। ये देखिए, ये थैली है, अच्छा बिल्कुल ठीक इसमें है। नक्श डालते हैं, तावीज़ डालते हैं, और फिर इसको ऐसे आई अच्छा। घुमाइए आप। पहले दौर में होता था कि ये तावीज़ ले जाएं, चरखे से डालें, चरखे से चलाएं। चरखे से चलाएं। अच्छा, तो ये वो चरखे का चरखा वो है। उसमें। अच्छा, तो इसमें तावीज़ डाल के तावीज़ या कोई भी चीज़ या क्या तावीज़ चीज़? दिया जाता है, यहाँ तावीज़ दिया यहीं से दिया जाता है, दिया जाता है, या जामेओ का। या जामे का तावीज़ होता है उसमें। और वो भी इसी तरह से मसाइल के हल के लिए, बहुत ज्यादा, मुश्किलात के हल के लिए। बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा। वाह। और ये हम पीछे अगर जी, आते हैं, जी, लोग यहाँ अपने ये जो है बरकती चीजें, दस्तरखान। कुछ चीजें खाने पीने की ले आते हैं, इसमें रख के, इसमें नक्श लिखे हुए हैं, आप उठाइए। अरे अल्लाह हो। ठीक है, इसमें रख के, और उसके बाद फिर इसको ढांक के आप ये देखिए क्या पढ़ना होता है, या वहाबो, या वहाबो, अल्लाह का देने नाम, वाला। या वहाबो। अल्लाह हो। आपका दस्तरखान कभी खाली नहीं होगा। खाली नहीं होगा। और ये फिर तकसीम लोग करेंगे। अपने हाथों से खुद तकसीम करते हैं, या खुद रखते हैं, उसके बाद ये इसका खुद आते हैं, खुद रखते हैं। 11, 21 या 41 मरतबा जनाब। पढ़ के उसके बाद फिर जनाब। ये करते हैं। अच्छा, और फिर ये तकसीम कर देते हैं, अपने हाथों से खुद तकसीम। खुद तकसीम कर देते हैं। अल्लाह हो, अल्लाह हो। जी। अच्छा, ये हज़रत जी ये क्या है? ये अमल नक्श है, लोग इसमें अपनी खुशबू लाते हैं जी और जी। इस पे खुशबू लगाते हैं। और अच्छा, खुशबू लगाने के बाद दरूद इब्राहिमी के 2 हर्फ हैं, इन्नका हमीद मजीद, या हमीद या हामिद मजीद। या मजीद। अल्लाह हो। अल्लाह की तौफीक से दुआएं कबूल होती हैं, रूहानी मदद होती है, मुरादें पूरी होती हैं, मसाइल हल होते हैं। और इस पे अपना इतर लेके आते हैं, इतर खुद खुशबू लाते लेके हैं, आते हैं, बस और इसमें वो लगाते बस हैं, कर देते हैं। इतर लगाते हैं, और अल्लाह पाक के ये 2 हरूफ नाम दरूद इब्राहिमी के वो पढ़ते हैं। वो पढ़ते हैं। ये आपके पीछे ताले पड़े हुए हैं, जी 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 जी। काफी ढेर सारे। आप ये देखिए, उन तालों के ऊपर सूरत कौसर वो लिखी है जी कि जी। सूरत कौसर का आखिरी हर्फ है अबतर, इन नशान याका हुवल अबतर, कि आपका दुश्मन जो है उसकी हालत अबतर होगी, जादू, जिन्नात, बंदिशें, असरात, ये बंद हो गया। जी जी। ये खुल ये गया, खुल गया, ये ताला जो है खुल गया, खुल बिल्कुल, गया, बिल्कुल। यहाँ बंद हो गया। ये पूरा अमल है, ये पूरा, हाँ। और उसकी तरकीब लिखी हुई है।
تو یہ ہم یہاں سے پڑھتے ہوئے یہ بات پڑھتے کرتے ہوئے، ہیں. یہ پورا طریقہ ہے پڑھتے ہوئے تصور کر کے قرآن پاک کی سورت آخری وہ 3 بار 11 بار یا 21 بار یا 21 بار اور اس کے بعد کھول دینا. جی اسی طرح سے یہ سارے پڑھے سارے ہوئے ہیں اور آپ نے ایک پہ ہی کرنا ہے اور آپ نے یہ ساتھ یہ سارے سب پہ کرنا ہے، سب پہ کرنا ہے باری باری. اچھا اچھا جی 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 سب پہ کرنا ہے باری باری سب پہ کرنا 7 تالے پڑھتے جانا ہے. ایک دفعہ پہلے پڑھنا ہے اس پہ جی. 3 دفعہ پڑھ کے پھر دوسری دفعہ پھر تیسری یہ دفعہ. دیکھیں اچھا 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 چکی بی بی فاطمہ اس پہ درود پاک پڑھنا ہے صلی اللہ علی محمد. لوگ آتے ہیں صلی اللہ علی محمد. اپنی جنس ڈال کے اس میں لے جاتے ہیں اور پھر وہ اس کو چکی جو ہے ایسے گھماتے ہیں، اس میں سے نکال کے پھر اپنے گھر کے راشن جنس چیزوں میں اس کو شامل کرتے اس میں شامل کر لیتے ہیں. اچھا تو اس میں بھی وہی برکت کا پہلو برکت ہے کا اور اس پہلو میں ہے. رزق میں برکت جی، کا پہلو انشاءاللہ. ہے. اس میں یہ شیشہ جی ہاں اس کے اندر دیکھیں آپ یا نور ہو یا منور ہو النور ہو یا خالق ہو یا فتاح ہو یا اللہ کے نام ہیں، جی پھر اللہ کے ناموں کے عدد ہیں. جی جی بالکل. اچھا اس شیشے کو دیکھتے ہوئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ سکندر ذوالقرنین جو مسلمان بادشاہ تھے جی جی ان کی نسبت سے وہ یہ شیشہ ان کے پاس تھا اور انہی حروف کے ساتھ تھا. انہی حروف کے ہاں ساتھ. میں نے ایک چیز لکھی ہے تسبیح خانے کے گوشے طلسمات میں ہر عمل نقش اکابر اولیاء کے مستند کتابوں کے مکمل حوالہ جات کے ساتھ ہیں تاکہ امت کو نہ شرک نہ ملے نہ بدعت نہ ملے. اور وہ کاغذ ہمارے پاس ہم ہر آنے والے کو دیتے ہیں، خود دیتے ہیں. جی. اوکے ہر چیز حوالے کے ساتھ حوالے کے ریفرنس ساتھ کے ہے. ساتھ لنک ہیں اس کے باقاعدہ. جو ہم بات پہلے کہتے کہ شرک یا بدعت وہ سارا کچھ وہ ریفرنس نہ ہو. سالڈ ریفرنس ہے کہ اس کے بعد وہ چیز نہ ہو. اور اس میں اس کی تاثیر کیا ہے اس شیشے کی؟ اس کی تاثیر آپ یہ دیکھیے نظر بد کے لیے، چہرے کی جھریاں، بال اور خوبصورتی کے لیے، اور ایسا ہے جن کے گھر میں جھگڑے آپس میں ایک دوسرے کو دیکھ کے نفرت ہوتی ہے، ان سب مسائل کے لیے یہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جی بس یہی پڑھنا ہے. اللہ اللہ اللہ. جی.